इन दो राजों के साथ इस दुआ को पढ़ता हूं और जिसके लिए पढ़ता हूं शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन को एक शख्स ने देखा दुआ फरमा रहे हैं, दुआ फरमा रहे हैं, और दुआ में ये कलिमात बार बार पढ़ रहे हैं, बार बार दोहराते हैं, पलट पलट के पढ़ते हैं, लपक लपक के पढ़ते हैं, झुक झुक के पढ़ते हैं, डूब डूब के पढ़ते हैं, टूट टूट के पढ़ते हैं, और गम की कैफियतों से पढ़ते हैं, दिल की गहराइयों से पढ़ते हैं, हाथ उठा के पढ़ते हैं, फिर हाथ ऊपर उठा के पढ़ते हैं, फिर दुआओं में झुक के पढ़ते हैं, फिर उठ के पढ़ते हैं, कैफियतों के साथ ये अल्फाज बार बार पढ़ रहे हैं। वो पीछे बैठा रहा, बैठा रहा, बैठा रहा। बड़ी देर के बाद वो शख्स उठा और शहंशाहों से अर्ज किया। जब दुआ खत्म हुई तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन की बारगाह में अर्ज किया कि आका ये फरमाएं, दुआ तो सारी थी, इन दुआ के इन बोलों को अब बार बार क्यों फरमा रहे थे? तो अजीब बात फरमाई। फरमाया, हदीस में मैंने पढ़ा है, मेरे नाना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स ये कलिमात पढ़ता है इसका सवाब अल्लाह के यहाँ और कोई नहीं जानता। और एक रिवायत में है कि इसका सवाब इतना है कि फरिश्ते इसके लिखने पे टूट पड़, इंसानों और जिन्नात की नस्लें खत्म हो जाती हैं, पर इसका सवाब खत्म नहीं होता। फरमाया, गौर से सुनिएगा, ये सारा सवाब मैं सारा का सारा अपने नाना की बारगाह में भेज रहा हूं, अपने अब्बा की बारगाह में भेज रहा हूं, हजरत अली इनके अब्बा थे, अब्बा की बारगाह में भेज रहा हूं, ये सारा का सारा फरिश्तों की बारगाह में भेज रहा हूं, और उनकी खिदमत में भेज के कहता हूं कि मेरे लिए दुआ फरमाएं। और फरमाए, जब भी मुझे कोई मुश्किल होती है, किसी की कोई मुश्किल होती है, मैं ये पढ़ता हूं और पढ़ता हूं और पढ़ता हूं और पढ़ता हूं और पढ़ता हूं, मेरी मुश्किल टल जाती है। पर मैं आज सुबह एक साइल आया था, मजबूर बेकरार था, परेशान था, आज मैं उसके लिए पढ़ रहा हूं और इंशाल्लाह शाम से पहले उसकी मुश्किल टल जाएगी। और रावी लिखता है कि मैंने फिर साइलों से पूछा, लोगों से पूछा, तहकीक की। फरमाया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिसके लिए भी ये दुआ करते हैं, पर करते कैसे हैं? जो मैंने नक्शा खींचा है, जरा उस नक्शे को गौर से सुनना। करते कैसे हैं? डूब के, टूट के, विजदान से, दर्द से, कैफियतों से, गम से, अल्लाह के ताल्लुक से, अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह के ध्यान से, पूरी तवज्जो से बार बार यही पढ़ते हैं, फिर यही पढ़ते हैं। और फिर हदिया किसको पहुंचाते हैं? ये दुआ, इस दुआ के राजों को जरा समझ लें। फिर मैं दुआ पढ़ता हूं, इस दुआ के राजों को जरा समझ लें। अगर दुआ ली है तो फिर दुआ के सारे राज भी सुन लें। पहला राज जज्बा, विजदान, यकीन, दर्द, सोच, सांस, कैफियत, पहला राज यही है। यह समझ आ गया? दूसरा राज, इसको पढ़ के अल्लाह उसके हबीब को, सारे फरिश्तों को, आले मोहम्मद को, उनको हदिया करता हूं और उनसे अर्ज करता हूं कि मेरे लिए दुआ फरमाएं। यह दूसरा राज है। इन दो राजों के साथ इस दुआ को पढ़ता हूं और जिसके लिए पढ़ता हूं शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है। उन्होंने लफ्ज जो अख्तियार किया अरबी जबान में, लफ्ज जो मिला है मुझे, उसका तर्जमा यह है कि सूरज अपना मुंह छुपाए उससे पहले उसका मसला हल होता है। सूरज अपना मुंह छुपाए यानी शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है, उसकी मुश्किल दूर हो जाती है और उसकी नाकामियां खत्म हो जाती हैं। आज सुबह एक साइल आया था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन हजरत अली इनका नाम था, हुसैन के बेटे हैं और अली के पोते हैं और अली के पोते हैं। फरमाया कि अली फरमाते हैं, मेरे पास साइल आया था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, दुखियारा था, गम का मारा था, आज मैं उसके लिए दुआ कर रहा था। और फिर फरमाया, मैं जिसके लिए भी ये दुआ करूं, सूर्य जिससे पहले कि अपना मुंह छुपाए उसका मसला हल हो जाता है। आज की इस इख्तितामी महफिल में मैं इस दुआ में लगा के मगरिब तक इस दुआ में लगाऊंगा। चाहते हैं इसमें दुआ में लग जाए? चाहते हैं? वाजिद से, कैफियतों से, पूरे दर्द से। और फिर इस दुआ को हमने हदिया करना है। किसको? सुन लें जरा, किसको हदिया करना है? आले रसूल जितने भी हैं, शोहदाए करबला जितने भी हैं, उनको हदिया करना है। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया करना है। मेरे हजूर के यार गार, यार मजार जितने असहाब रसूल हैं, उनको हदिया करना है और फरिश्तों को हदिया करना है। और हदिया करने के बाद फिर अपने मकसद की दुआएं भी साथ मांगते रहना है। इस पे एक वाकया, एक मुहद्दिस, एक बुजुर्ग, एक वली, पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी का सुनाता हूं। अल्लाह अकबर। मैं उनके मजार पे भी गया बगदाद में,
फिर ढूंढते ढांढते अंदरून बगदाद में उनके तस्बीह खाने खानकाह पे भी गया, जहां बैठ के लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाते थे। फरमाते हैं मेरे पास जो भी साइल आया, पीरानी पीर शाह अब्दुल कादिर जिलानी, और तोहफा किसका है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन का। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं जब भी मेरे पास साइल आया मैं किसी कोने में बिठा देता हूं। मैंने वो जगह देखी है हजरत की, मैं साइल आया किसी कोने में बिठा देता हूं, कहता हूं पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था। इसको पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था, और इस विजदान से पढ़, इस दर से पढ़, पढ़ पढ़ पढ़, सूरज डूबने से पहले तेरी मुश्किल हल हो जाएगी। और फरमाया वो मुश्किल पहाड़ों के नीचे है, वो मुश्किल आसमानों के ऊपर है, वो मुश्किल जमीनों के नीचे है, वो मुश्किल समंदरों की तह में है, मुश्किल किसी इंसान के सीने में है, वो मुश्किल किसी इंसान के ताले में है, वो मुश्किल घोड़े की जुबान में है, वो मुश्किल घोड़े की आंख में है, या मुश्किल शेर के पिंजरे में है। तेरी मुश्किल शाम से पहले हल हो जाएगी। आले रसूल की निस्बतें, आले रसूल की मोहब्बतें आज अगर हैं तो उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? उठाएं फायदा उन निस्बतों, और मेरे सामने न सोएं, उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? मैं अल्फाज पढ़ने लगा हूं, मेरे साथ पढ़ेंगे। इन अल्फाज को हम 3 बार पढ़ेंगे, और इसमें एक चीज बताऊंगा, जो हजरात पढ़े लिखे नहीं हैं वो आज ही पढ़े लिखे हो जाएंगे, वो अभी पढ़े लिखे हो जाएंगे। हाँ हाँ इंशाल्लाह। जो कहते हैं हम अनपढ़ हैं, अरबी के इन मुबारक बोलों को, यह हदीस के बोल बता रहा हूं, यह सनद के साथ हदीस की रिवायत बता रहा हूं, जो ये बोल हैं किनके? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के। किनके? पीराने पीर शाह अब्दुल कादिर जिलानी के। किनके? सारे औली। फिर बड़े बड़े औलिया ने इस अमल को आजमाया, बड़ी बड़ी हस्तियों ने इस अमल को आजमाया, बड़े बड़े अकाबिर ने इस अमल को आजमाया, बड़े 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 बाकमाल औलिया ने इस अमल पढ़ा। हाँ, और इस अमल की तासीर और इस अमल की तवज्जो और इस अमल का कमाल 100% आंखों से देखा। तस्बीह खाने में आए, आले रसूल की निस्बतें हों, और एक सच्चा जज्बा लेकर आए, और फिर यहां से खाली जाएं, झोलियां भर के ना जाएं, कांटों भरी झोली लाएं और फूल भर के ना ले जाएं, झोलियों में कंकर लाएं और मोती लेकर ना जाएं। बात ना बनी, फिर मजा ना आया। मैं कहां कहता हूं कि मैं दूंगा, मैं कहां कहता हूं कि मेरे पास कुछ है। मैं तो एक डाकिया हूं, किसी की डाक तकसीम कर रहा हूं। मैं तो एक सफीर हूं, किसी का पैगाम लेकर आया हूं। मुझे ना देखना, मेरे अंदर 70,000 ऐब हैं, 70,000 खामियां हैं, पर देखना कि डाक किसकी है, देखना सफीर किसका हूं, देखना डाक किसकी है। मैं आज मोहम्मद आले मोहम्मद का सफीर बना बैठा हूं। आज मोहम्मद आले मोहम्मद का घर का फकीर बना बैठा हूं। ये ना देखना, ये देखना पैगाम किसका है, ये देखना मैसेज किसका है, ये देखना आवाज किसकी है। तो पहले मेरे साथ पढ़ लें, मैं पढ़ाता हूं। इससे पहले मोहम्मद आले मोहम्मद पे हम दरूद भेजेंगे और पढ़ें, और जिनको नहीं आता वो भी सीख जाएंगे अगर तवज्जो से मेरे साथ पढ़ेंगे तो 2 शर्तें हैं इसकी। पहली शर्त तवज्जो, ध्यान, दर्द, कैफियत, जज्बे, विजदान, और दूसरी शर्त इसको पढ़ के सारे आले रसूल, शुहदाए करबला, इन सारी हस्तियों को हमने बयान करना है, और फिर मोहम्मद कमली वाले को, असहाब रसूल को, यारे गार यारे मजार, उनको हदिया करना है, और दिल ही दिल में अपनी मुश्किल, अपना दर्द, अपना बयान, अपनी परेशानी, अपना जादू जिन्नात, अपनी उलझने, अपनी नाकामियां बयान करनी है, और खुल के बयान करने। क्यों? सुने सुने मेरी तरफ देखें, नामुमकिन मेरे आपके लिए, अल्लाह के लिए नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। नामुमकिन मेरे आपके लिए है, ये नामुमकिन हो नहीं सकता। अल्लाह के लिए कौन सा नामुमकिन है कोई मुमकिन मेरे रब के लिए? आए इमाम ज़ैनुल आबिदीन का तोहफा, और जिनसे पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिया, और जिनसे फिर 1.25 लाख औलिया और बुजुर्गों और हस्तियों ने लिया, वो पढ़ते हैं। पढ़े मेरे साथ।
या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक। अब एक आदमी जो पढ़ा लिखा नहीं है, एक वो है जो पढ़े लिखे हैं। अब वो जो पढ़ा लिखा नहीं है वो कहता है इस दुआ को मैं कैसे याद करूं, उसके लिए मुख्तसर इस दुआ का खुलासा और निचोड़ भी देता हूं जो बड़ी बड़ी हस्तियों ने दिया, औलिया ने दिया, और इस दुआ का खुलासा और निचोड़ के मेरे पास हवाले सबूत मौजूद हैं। वो खुलासा और हवाला क्या है? वो दुआ है या रब्बी लकल हम्द, बस या रब्बी लकल हम्द, या रब्बी लकल हम्द, और उसके आगे सारी दुआ की नियत कर ले बस। जो नहीं पढ़ सकता, जो कहता है मैं अनपढ़ हूं, अरबी के बोल मुझे याद नहीं, इसको याद करने के लिए वक्त लगेगा, अगर अस्सी सिले में बैठा याद कर ले तो कोई मुश्किल नहीं है। तो दुनिया में जिस कोने में बैठे हैं या आप तस्बीह खाने में, मस्तूरात भी हैं, मर्द भी हैं, अगर आप चाहते हैं तो फिर आज इस बोल को मगरिब से पहले पहले और मगरिब के बाद तक भी इस बोल को पढ़ना है। पर पढ़ना दो शर्तों के साथ है, एक जज्बे और विजदान के साथ, और दूसरा पढ़ के उन हस्तियों को हदिया करते जाए और अपनी जज्बों और अपनी परेशानियों और अपनी मुश्किलों को, नाकामियों का तस्वर करते जाएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, अब करें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख टालेगा। एक दरवेश के पास एक बंदा बैठा था, तो कहने लगा तुम भी यहाँ आते हो? जी मेरे तो साल से मुर्शिद खाना है। बैठे बैठे जब दोनों बाहर निकले तो कहने लगे तुम कहते हो मैं बहुत पुराना आता हूं, तुम तो नए हो। कि नहीं मैं पुराना हूं। का फिर सोचो, कि मैं पुराना हूं, इतनी जिंदगी मेरी गुजर गई। कहा मुर्शिद तुम्हें आप कह के बात कर रहे थे और बड़ी एहतराम से बात कर रहे थे। ये तो कच्चे घड़े के साथ होता है, पक्के घड़े के साथ तो नहीं होता। जो घड़ा कच्चा होता है उसको बड़ी एहतियात से उठाया जाता है, बड़ी एहतियात से रखा जाता है, बड़ी एहतियात से संभाला जाता है और बहुत एहतियात से उसको। और जो पक्का घड़ा होता है उसमें वो कच्चे वाली एहतियात। कहा तेरा बर्तन तो अभी कच्चा है। मैं मुर्शिद को देख रहा था, वो तुझसे किस एहतियात से बात फरमा रहे थे। तेरा बर्तन तो अभी कच्चा है, तेरा बर्तन पक्का नहीं हुआ। एक सफर है जिंदगी का। इमाम हसन फरमाया कि चुटकी डालता है ये और सोने से खोट निकाल ले। मुर्शिद भी चुटकी डालता है खोट निकालने के लिए। उसको फिर अंदर का मन क्या कहता है, मेरी तौहीन हो गई है। मुझे एक बहुत बड़ा अफसर था किसी महकमे का, पिछली से पिछली हुकूमत कोई हुकूमत थी, उसमें कोई वजीर बना था। मुझसे कहने लगा जी हम सारे सूबे के बड़े अफसरों को इकट्ठा करके ना, जो गालियां देता है सब चुप करके यूं बैठे हैं, उसके पास अख्तियार है, हम क्या करें। मुझे उसके अल्फाज ये याद हैं। और फिर कहने लगा क्या करें, नौकरी के इतने साल बाकी रह गए हैं, दुआ फरमाए अल्लाह इज्जत से पूरी करवा दे, बहुत ज्यादा। और कहा फजर के वक्त बुला लेता है, सबको कहते हैं फजर के वक्त आके यहां बैठ जाओ, अपने महकमे की रिपोर्ट ले आओ। जिंदगी के दुनिया के सफर में कहां सख्ती, कहां तलखी, कहां मिजाज के खिलाफ, कहां मन के खिलाफ, कहां तबीयत के खिलाफ, कहां जज्बों के खिलाफ चोटें लगती हैं, उसको किस अंदाज से बर्दाश्त करते हैं। और थोड़े से ऐसी हल्की सी अगर माथे पे बल भी आता है तो कह देते हैं कोई बात नहीं, इनका तबादला हो जाएगा, फिर देखा जाएगा, या कोई बात नहीं ये हम हो जाता है, कोई बात नहीं, नौकरी में ये चीजें होती हैं, पर नौकरी तो करनी है ना। यही मरहला जब रूहानी मंजिल पे और रूहानी सफर पे और रूहानी दुनिया पे और रूहानी मकामात पे और वो रूहानी मंजिल जिस मंजिल को हम तय कर रहे हैं अगर आता है, फिर हमारी सोचों और जज्बों की कैफियतें क्या होती हैं। मैं अपने आप से पूछूं, मैं भी तालिब इल्म हूं, आप भी पूछें। यहां अपने आप को संभालना पड़ता है, यहां अपने आप को संभालना पड़ता है। जो इमाम हसन ने फरमाया कि अपने आप को संभाल ले, आज खोट निकलता है निकाल ले, वरना क़यामत के दिन खोट निकालने के लिए अल्लाह ने जो भट्ठी बनाई है और जो खोटाली बनाई है वो जहन्नम है। इसलिए हदीस में आता है, आका ने फरमाया कुछ लोग ऐसे होंगे जो जहन्नम में थोड़ा सा जल के फिर जन्नत में चले जाएंगे, ये वही होंगे जिनका खोट दुनिया में रह गया था। कितने लोग ऐसे हैं जिनको अपने अंदर की मन की इस्लाह की फिक्र है, वो कहते हैं कि मुर्शिद की सख्ती है, तलखी है, या इन राहों की सख्ती और तलखी है, या लोगों की तरफ से जो इन राहों पे चलते हुए सख्ती और तलखी आती है।
इन राहों पे चलते हुए लोगों की तरफ से, मुआशरे की तरफ से एतराजात आती है। कहा हम इसको सहते हैं और एक बात पे डरते हैं कि अल्लाह इन राहों से कहीं महरूम ना कर देना, इन राहों से कहीं महरूम ना कर देना। एक बात से हम डरते हैं, अल्लाह इन राहों से कहीं महरूम ना कर देना। हाँ, इन आंखों ने कई लोगों को देखा, इन आंखों ने कई लोगों को देखा कि जिनके पास सूरत यह होती थी, जो मशवरे के लिए जिनका इंतजार किया जाता था, फिर वो लोग नजर ना आए और अल्लाह ने निजाम आलम में और तरक्की आगे कर दी। इसको कहते हैं अल्लाह से इस्तिकामत। इस्तिकामत मांगे अल्लाह पाक से, इस्तिकामत मांगे। अल्लाह पाक तो अपने खजाने गैब से इस्तिकामत अता फरमा, किसी को थोड़ी किसी को ज्यादा। इस जंग लगने को हजरत बिलाल फरमाते थे, मेरा अल्लाह देखता है बिलाल कच्चा है या पक्का है। हाँ, बिलाल कच्चा है या पक्का है। जंग कशमकश, मैं उसे जंग कह दूं, मैं उसे कशमकश कह दूं, मैं उसे कौन सा लफ्ज कहूं? ये इन राहों और इन मुसाफरत के लिए जरूरी है। मेरा अल्लाह कहता है ये बंदा मुझे और मेरे हबीब अपनी मंजिल लेके चला है, तो मेरा अल्लाह कहता है मेरे बंदे, फिर मैं तुझे अपने पास बुलाऊंगा तो पाक साफ करके बुलाऊंगा। और ऐसा पाक साफ, अब सुने वाकया। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में दुनिया आती थी, हर मिजाज के लोग आते थे, आती थी जाती थी। एक बगदाद का बहुत ही ज्यादा गुनहगार शख्स था, उसे अल्लाह ने दिल में डाला, उसके अंदर बहुत मशहूरियां थी, बाज खताओं की, बाज गलतियों की, वो भी जाने लगा। और एक बहुत बुजुर्ग था जो अल्लाह का वली था, वो कहने लगा अपनी इबादत तो करता हूं, किसी दरवेश की सोहबत बहुत जरूरी है। देखना मेरी तरफ, क्या जरूरी है? मेरी तरफ देखना, क्या जरूरी है? ये सोहबत ही से सहाबी बने हैं। सहाबी को जो लफ्ज कहते हैं ये सोहबत से बने हैं। अब चूंकि खत्म नबूवत के सदके नबी नहीं आएंगे तो सहाबी भी नहीं आएंगे, लेकिन सोहबत की बरकत क़यामत तक बाकी रहेगी, सोहबत की बरकत। तो वो अल्लाह का वली भी हजरत के गोशाए तलामिजा में आके बैठने लगा, बैठता था, बैठने लगा। अब लोगों ने कहना शुरू किया, देखिए खुद नेक आदमी से यहां आने की क्या जरूरत है, यहां भी तो आके नेकी ही मिलेगी। और कुछ ने कहा देखो ये अल्फाज मेरे हैं, 7 चूहे का बिल्ली हज को चली, ये कहां का, सारे जहान को लुट के, सारे जहान को खा के अब यहां जो है ना अपने ऊपर दुर्वेशी का लिबादा ओढ़ने आया है। हालांकि उसकी नीयत ये नहीं थी, वो तौबा की नीयत से आया था, वो माफी की नीयत से आया था, वो इस्तिगफार और रुजू करके आया था। देखें ये कैसा है, ये कैसा है, ये क्या है। अब उन दोनों पे एतराज होने लगे, दोनों पे एतराज होने लगे। कुछ ज्यादा अरसा गुजर गया लेकिन उन्होंने आना ना छोड़ा। तो हजरत जुनैद रहमतुल्लाह अलैह ने सारी महफिल को एक दफा इजाजत दी और उन्हें बिठा लिया। दुर्वेश को बिठाया बाएं तरफ, खताकार को बिठाया दाएं तरफ, और फरमाने लगे मैंने आपको दाएं तरफ बिठाया है, इसको बाएं तरफ बिठाया है जानबूझ के। और फिर फरमाया मेरा जी चाहता है मैं तुमसे मुआनका करूं और तुम्हारे सीने में जो नूर इस्तिकामत है उसको अपने अंदर जज्ब करूं। बड़ी काम की बात कही है मैंने, अल्लाह मुझे समझा दे, आपको समझा दे, बड़ी काम की बात कही है। फिर सुनो, जो तुम्हारे सीने में, जो आप दोनों के सीनों में नूर इस्तिकामत है, नूर जम जाना सुम्मस्तकामू, कुरान कहता है जो जम जाएंगे ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उनके ऊपर फरिश्ते छांव करेंगे। ओहो, बड़े बड़े वादे हैं जम जाने पे, इस्तिकामत पे। हाल आए, हालात आए पर जम गए, हाल आए, हालात आए पर जम गए। कहा मेरा जी चाहता है, और कहा आप अगर इजाजत दें उस दुर्वेश से फरमाया लोग इसको गुनाहगार कहते हैं, मैं नहीं कहता, मैं पहले सीना इससे लगा लूं। क्यों? इसकी कुर्बानी आपसे ज्यादा है, इसकी कुर्बानी उस दुर्वेश से ज्यादा है। तो उसको सीने से लगाया, बहुत देर तक लगाया, और वो चीखे मार के रोता रहा और शेख भी आंसू थे। और बहुत देर के बाद ना अपने सीने में फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अंदर जो इस्तिकामत का नूर था, जमने का नूर था, अल्लाह ने मुझे अता फरमाया। और फिर दूसरे दुर्वेश को सीने से लगाया बहुत देर तक ऐसे ही, और फिर अहले महफिल को बुलाया। दूसरे दिन जब महफिल आए, ये सारा वाकया सुना के कहने लगे सारे गवाह रहना, इंशाअल्लाह अल्लाह मौत तक मेरा ईमान नहीं छीनेगा इन दोनों की वजह से। अजीब, कितनी अजीब बात है।
اللہ مجھے موت کی استقامت، ایمان کی استقامت دے گا، اور موت تک استقامت کے ساتھ اللہ میرا ایمان چلاتا رہے گا، کیونکہ موت کا پتہ نہیں، بڑے بڑے ولیوں سے، بڑی بڑی ہستیوں سے پل میں ایمان چھن جاتا ہے۔ ان کے استقامت کو میں نے، نور استقامت کو جو دل میں جذب کیا ہے، اب میں مطمئن ہو گیا ہوں کہ انشاءاللہ میرا رب مجھے جو ہے موت کے وقت کلمے سے محروم نہیں فرمائے گا اور میرا ایمان نہیں چھینے گا، ان کے استقامت کی وجہ سے، ان کی استقامت۔ اب دیکھیں، عبادت کا نور بالکل ہے، خدمت کا نور 100% ہے، تلاوت کا، ذکر کا، تسبیح کا نور ہے، لیکن بہت جنید بغدادی جیسی ہستی، بہت بڑی ہستی نے جو نور حاصل کیا دل میں، وہ نور استقامت لیا۔ نور استقامت کہ حال آئے، آندھیاں آئیں، طوفان آیا، ناگواریاں آئیں، کانوں میں انوکھی باتیں آئیں، پر 100% یکسو ہو کے منزل پہ چلتا رہا اور کہا کہ یہ میری سب اصلاح کے لیے ہیں، یہ سب میری ترقی کے لیے ہیں، میں نے انشاءاللہ جم کے دکھانا ہے۔ چلتا رہا۔ اس نور کو کتنی بڑی ہستی حاصل کر رہی ہے، جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جیسی ہستی اس نور کو حاصل کر رہی ہے۔ چھیڑ چھاڑ ہوگی، جنگ ہوگی، چھیڑ چھاڑ ہوگی، اور پوچھا جائے گا، حال سنا۔ حضرت حنظلہ صحابی ہیں، چیختے ہوئے جا رہے، حنظلہ منافق ہو گیا۔ ایک بندہ ملا، اتنی بڑی ہستی کملی والے کے سامنے منافق ہو گیا۔ کہا حضور کے سامنے بیٹھتا ہوں دل کی حالت اور ہوتی ہے، حضور سے ہٹ جاتا ہوں دل کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ اگلے صحابی نے کہا یہ میرے ساتھ بھی تو ہے۔ اگلا کہنے لگا یہ۔ حضور کے پاس جب پہنچے تو حضور نے فرمایا، سارے احوال سن کے فرمایا، اگر تمہاری حالت وہی رہے جو میرے ساتھ ہے تو فرشتے بھی تم سے ملیں، مصافحہ کریں، لیکن فرمایا یہ کیفیتیں بدلتی رہتی ہیں، اور محدثین نے لکھا ہے یہ کیفیتیں کیوں بدلتی ہیں؟ اس لیے اگر کیفیت ایک رہے تو پھر تو آپ فرشتے ہیں، فرشتے کی ایک کیفیت رہے گی، ہمیشہ عبادت کرے گا، تسبیحاں کرے گا، نماز کرے گا، نور ہی نور ہوگا، اس کے اندر کوئی دوسری کیفیت ہوگی نہیں۔ پھر اللہ پاک جل شانہ انسانوں کو کہتا جاؤ جنت میں فرشتوں کے خادم بنو، نہ فرشتے خادم ہوں گے۔ بولیں کون خادم ہوگا؟ سارے بتائیں، سونے والے بھی جاگنے والے بھی؟ نہ ابھی نہیں بتایا۔ ہاں، فرشتے خدمت کریں گے، قبر میں فرشتے خدمت کریں گے، اس بندے کے جنازے کے ساتھ فرشتے چلیں گے، اس کی بندے کی روح لینے کے لیے فرشتے گلدستے آئیں گے، اس بندے کے خادم فرشتے ہوں گے، یہ فرشتوں کا خادم نہیں ہوگا۔ اس جنگ کی وجہ سے، اس کشمکش کی وجہ سے اللہ اس کو فرشتوں کا مخدوم بنائیں گے، اللہ اس کو فرشتوں کا پیر بنائیں گے۔ تو یہ جنگ لگے گی، جب بھی جنگ لگے نا تو میرا آج کا پیغام یاد آ جائے، اور ہم نے جیتنا ہے یا ہارنا ہے؟ اللہ سے مانگنا بھی ہے، اللہ سے مانگنا بھی ہے، اور اپنے آپ کو اپنے حال پہ نہیں چھوڑنا، محنت ہمت، محنت ہمت، محنت ہمت، چلتے رہنا، چلتے رہنا، عاجز بن کے، عاجز بن کے۔ پرانا انسان صفات سے ہوتا ہے، سالوں سے نہیں ہوتا۔ وہی پرانا ہوتا ہے جس کے اندر صفات ختم ہو چکی ہوتی ہے، اور وہ اپنے آپ کو پرانا کہتے ہیں۔ ایک درویش ہے، وہ فرماتے ہیں لوگ کہتے ہیں ہم پرانے ہیں، میں پرانا تو ہم سے پھر زیادہ شیطان ہے۔ پرانا تو انسان صفات سے ہوتا ہے، وہی صفات بڑھتی جاتی ہے، پرانے سے پرانا تر ہوتا جاتا ہے، اور وہی صفات گھٹتی جاتی ہے، نیا آگے بڑھ جاتا ہے، یہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ صفات، اور وہ صفات میں ایک جنگ بھی آئے گی اس میں، اور کشمکش بھی آئے گی اس میں، اور یہ زندگی کا سفر بھی آئے گا اس میں یہ سفر آئے گا، جانچا جائے گا، پرکھا جائے گا، دیکھا جائے گا، ہر چیز کو جانچا جاتا ہے۔ ہم نے یہ مجھ صاحب بناتے ہیں تو ہم نے کہا جی اس کا کاپر کا لیبارٹری سے ٹیسٹ ہوگا کہ یہ جو تانبا ہے خالص ہے، 100% ہے، اس کا ٹیسٹ ہے کہ اس میں کتنی ملاوٹ ہے۔ لوگ تو ہم سے خالص کی امید رکھیں گے۔ ہر چیز کو جانچا جاتا ہے، زندگی میں کوئی چیز ہے اس کو جانچا جاتا ہے۔ تو اسی لیے ہمارے ایمان کو اللہ، ہماری استقامت کو، ہمارے جذبے کو، ہمارے عشق کو اللہ جانچے گا، اور جانچنے کے لیے کیا ہوگا؟ کچھ تھوڑی سی جنگ لگ جائے گی، اب حالات کی، ناگواریوں کی، کبھی وسوسوں کی، کبھی شک کی، کبھی دوست بن کے اس کو بہترین محفل میں ڈوز دے گا لاجواب، اور
اس کو سچی روح کی راہوں سے جدا کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا. اب اسی جنگ کو جیتنے کا نام ولایت ہے. بس اسی جنگ کو جیتنے کا نام ولایت ہے. ایک اور لفظ بتاؤں, اسی جنگ کو جب بندہ کسی روح کی دنیا کا مسافر ہے, روحانی مسافر ہے, جیسے آپ حضرات تسبیح خانے کی نسبتوں کے ساتھ چل رہے ہیں, آپ کا دل مطمئن ہے کہ میں بھی, سفر بھی سچا ہے, سفر کی راہیں بھی سچی ہیں, یہ سب سچی راہیں ہیں, دل مطمئن ہے. اس مطمئن دل کو غیر مطمئن کرنے کے لیے جو جنگ شروع ہوتی ہے, جو اس کو جیت جائے گا وہی دل مطمئن ہے. یہی ہے نا دل, اصل دل کے اندر جو اطمینان ہے آپ کا کہ میں بالکل سچی راہوں پہ چل رہا ہوں, اور سچی راہوں پہ چلتے ہوئے ادھر ادھر سے کنکر, دھول, ناگواریاں, سردی گرمی, بارش چیزیں آئیں گی, تو یہ دل مطمئن ہے, یہ بالکل مطمئن دل ہے. اس مطمئن دل کو غیر مطمئن کرنے کے لیے وسوسے ڈالے جائیں گے, شک ڈالے جائیں گے, اور اندر سے جنگ شروع ہوگی. لیکن جو بندہ اس مطمئن دل کو لے کے چلا کہ میرا دل مطمئن ہے, یہ روح کا سفر بالکل سچا ہے, اور میں انشاءاللہ اس روح کے سفر کو نہیں چھوڑوں گا, بلکہ روح کے سفر کے چھڑوانے والے کو ہراؤں گا اور خود نہیں ہاروں گا انشاءاللہ. کہیں اس مطمئن دل کے پر وعدے ہیں, یا ایتھا النفس المطمئن, اس مطمئن دل پہ وعدے ہیں. اور اس مطمئن دل کو جنت کے دروازے سارے, کتنے دروازے ہیں جنت کے, کتنے, 8 دروازے جنت کے پکار پکار کے کہیں گے. اس مطمئن دل کو, اس مطمئن دل کو استقبال ہوگا, اس مطمئن دل کو چوما جائے گا, اس مطمئن دل کی روح کو جنت کے غلافوں میں اٹھایا جائے گا. اور اس مطمئن دل کی جب دعائیں عرشوں پہ جاتی ہیں تو فوراً فیصلے کروا دیتا ہے. اور جو غیر مطمئن دل ہے, جس کے اندر وسوسے, شک, بدگمانیاں ڈالی گئی ہیں, اس کے فیصلے آسمانوں کے اوپر نہیں جاتے. انشاءاللہ سفر مطمئن دل کے ساتھ کریں گے. اور ہلکی پھلکی چھیڑ چھاڑ جنگ ہوگی تو جیتیں گے, ہاریں گے نہیں. اللہ سے مانگیں گے بھی صحیح اور محنت بھی کریں گے, مانگیں گے بھی صحیح, محنت بھی کریں گے. اور یہ روح کا سفر انشاءاللہ تعالی موت تک کا رہے گا, اور موت تک کے روح کا ہم سفر ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے. راہیں نہیں بدلیں گے, راستے نہیں بدلیں گے. اگر کوئی ہمیں راہیں بدلنے کے لیے مجبور کر رہا, دوسرے لفظوں میں مطمئن کو غیر مطمئن کر رہا, تو اس سے مقابلہ نہیں کریں گے, اس کا اکرام ہوگا, اسے بھی سمجھانے کی بھرپور کوشش کریں گے. اگر وہ سمجھنا نہیں چاہتا تو اپنی راہوں کو ہم خراب نہیں کریں گے, اپنی راہوں کو مسافرت میں روحانیت کے مسافر انشاءاللہ رہیں گے نا. یہ آج کا ہمارے کشف المحجوب کے سبق کا خلاصہ ہے. اللہ جزائے خیر دے حضرت پیر علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ المعروف داتا صاحب کو, جنہوں نے یہ ہمیں سفر آج 1000 سال پہلے یہ زندگی کے سفر دیے, سبق دیے, اور یہ زندگی کی سچی راہیں دی. انشاءاللہ ہمیشہ سیکھتے رہیں گے. اور بلکہ میں تو یوں کہوں گا, آج کی یہ جو درس اور محفل ہے, یہ جو بھی آپ کا پیارا ہو اور اس کو سنوائیں. میں بھی بار بار سننے کا محتاج, آپ بھی محتاج ہیں. خود بھی آج کی اس محفل کو, کشف المحجوب کو خود بھی بار بار سنیں, نیٹ پہ موجود, اور اپنے دوستوں کو میموری کارڈ میں, موبائل میں, کسی شکل میں ان کو کہیں یکسو ہو کے سنیں. ہم سب یاد دہانی کے محتاج ہیں, اتنی ضرورت ہے یاد دہانی. اللہ پاک نے اپنے حبیب کو عرشوں پہ بلا کے نماز کا حکم دیا اور نماز دے دی, لیکن یاد دہانی کے لیے اللہ نے فرمایا اس کے حبیب نے کہ ایک ایسا مؤذن ہو جس کی آواز اونچی ہو. 5 وقت نماز کی یاد دہانی, 5 وقت یاد دہانی اتنی ضروری ہے. یہ مؤذن یاد دہانی کرا رہا ہے, اصل میں یاد دہانی ہمیں اتنی ضروری ہے کہ 5 وقت مؤذن یاد دہانی کرواتا ہے. تو ہم یاد دہانی کے محتاج ہیں. کوئی بندہ ایسا اس کے دل کے اندر اگر جنگ لگی ہے اور وہ بیچارہ ہار جائے اور روح کی سفر کو چھوڑ دے, اس کا نقصان ہو گیا. اس کی خیر خواہی کا جذبہ ہمارے اندر ہو, خیر خواہی کا جذبہ ہو. کس کا جذبہ ہو؟ خیر خواہی کا جذبہ ہو. تو انشاءاللہ آج کی اس محفل کو اپنے دوستوں میں پھیلائیں گے انشاءاللہ تعالی, اور بہت زیادہ پھیلائیں گے, اور مسلسل اس کو پھیلائیں گے. اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول فرمائے. آئندہ اسم اعظم کا جو دم ہوگا وہ 16 فروری بعد نماز فجر ہوگا, اتوار. یہ اس لیے آج دوپہر کے ہوا موسم کی وجہ سے. 16 فروری بعد نماز فجر
اس جو ہے وہ دم ہوگا۔ سرسوں کے بیج کا عمل جو ہے مٹھی بھر چاپر 16 جنوری انشاءاللہ اسی جمعرات کو ہوگا۔ نقش یار غار یار مزار اسی جمعرات میں ہوگا، اور تعلیمی میدان میں کامیابی اور نسلوں کے بخت اور نصیب کے لیے 3 جمعراتیں بڑی اہم شروع ہونے والی ہیں۔ وہ جمعراتیں ہیں 6 تا 20 فروری، 6 فروری سے لے کر 20، یہ 3 جمعراتیں نسلوں کے بخت نصیب مقدر کے لیے۔ اور 10ویں روحانی کلاس 16 فروری اتوار تسبیح خانے میں ہوگی، بہت نایاب صدری راز عملیات طلسمات۔ اور شب برات تسبیح خانے میں گزاریں، بہت برکت ہے۔ دم کا ڈبہ پہلے لے لیا کریں، اس میں بہت چیزیں برکت والی ہوتی ہیں، ان سے بہت فائدہ حاصل کیا کریں۔ اب انشاءاللہ ہمارا جو عمل ہے حفاظتی نورانی روحانی اور ایٹمی دیوار کہ آسمانی جسمانی زمینی آفات طوفان سے حفاظت کے لیے یہ ایک حفاظتی نورانی روحانی ایسی ایٹمی دیوار ہے جو آپ کے ارد گرد بلاؤں آفتوں کو دور رکھے، مصیبتوں پریشانیوں کو دور رکھے، جادو جنات اثرات بندش نظر بد کو دور رکھے۔ یہ طاقتور عمل ہے جو ہر کشف المحجوب میں کرایا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں لوگ بہت انتظار کرتے ہیں، بہت انتظار کرتے ہیں۔ یہ سر پہ ہاتھ رکھیں گے اپنا، اپنے پورے نظام کا، سارے خاندان کا، پوری امت کا، اور تسبیح خانہ اور تسبیح خانے کے سارے نظام کی حفاظت، کفایت، کفالت، برکت، رحمت، عافیت کا تصور کر کے میرے ساتھ پڑھیں گے۔ یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام۔ یہ ہاتھ دل پہ پھیر لیں، بدن پہ، جسم پہ۔ بہت طاقتور عمل کیا، چند لمحوں کا عمل، اور آپ نے اللہ کے 5 حفاظتی ناموں کے ذریعے اپنی نسلوں، اپنے مال، اپنی جان، اپنی عزت، اپنی آبرو، ان چیزوں کی کفایت کی، ان چیزوں کی کفایت کی، اللہ کی حفاظت میں دے دیا۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ دل پہ انگلی رکھ دیں اور میرا دل، میرا قلب جاری ہو جائے اور دل نورانی ہو جائے، نیکی کو چاہنے والا ہو جائے، روح کی دنیا آباد ہو جائے، شک وساوس بدگمانیاں ڈپریشن ٹینشن ذہنی جسمانی بیماریاں دور ہو جائیں، تو دل پہ انگلی رکھ کے، بائیں طرف دل ہے، دل پہ انگلی رکھ کے پہلا کلمہ پوری توجہ دے کر، پورا دھیان دے کر، پوری یکسوئی کے ساتھ پہلا کلمہ، اور یہ عمل وہ ہے جو آخری وقت میں پھر یہی عمل انشاءاللہ کلمہ نصیب کروائے گا۔ یہ عمل وہ ہے، پہلا کلمہ پڑھیں گے میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اور یہ کلمہ آپ اللہ کے پاس امانت رکھوائیں، یا اللہ یہ کلمہ جو میں نے پڑھا تیرے پاس امانت ہے، اللہ جس وقت میرا آخری وقت ہوگا میری بہت کشمکش عجیب ہوگی، مجھے اپنے اوپر کوئی بس نہیں ہوگا، میں بے بس ہوں گا، اللہ مجھے یہ میرا کلمہ لوٹا دینا۔ میرے پاس کئی واقعات کہ اللہ سے بڑا کوئی ہے امانت دار؟ جو اللہ خیانت کو ناپسند کرتا ہے تو امانت دار کیسا ہوگا؟ تو انشاءاللہ تعالی، اور اپنے مرحومین کو کلمہ دیا کریں، ہدیہ دیا کریں، جب بھی مرحومین یاد آئیں، اپنے پیارے یاد آئیں، انہیں کلمہ پڑھ کے ہدیہ کیا کریں۔ کبھی اپنے مرحومین کو نہ بھولا کریں، کبھی نہ بھولا کریں، کبھی نہ بھولا کریں۔ اب آپ کچھ چیزیں تسبیح خانے میں دم کے لیے ساتھ لائے ہیں۔ نمک پر دم جو ہر دفعہ روزانہ تسبیح خانے میں پڑا رہتا ہے، لوگ لے جاتے ہیں اور تسبیح خانے میں اور پوری دنیا میں دم کا انتظار کر رہی ہے۔
آپ کو انفرادی دم بھی ہوا، اب اجتماعی دم بھی ہوگا، یہ پوری دنیا کے ساتھ دم ہوگا، اور یقین کے ساتھ دم ہوتا ہے، بڑا نفع ہوتا ہے سر جھکا کے، اللہ کی طرف دھیان کر کے، اور اللہ کی طرف توجہ کر کے، سر جھکا کے، اللہ کی طرف دھیان کر کے، اللہ کی طرف توجہ کر کے، اور اپنی مصیبتیں، پریشانیاں، تکلیفوں کا پورا تصور کر کے اس دم میں شامل ہوں گے۔